बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सोच और फ़िक्र के नए ज़ाविये, नए अंदाज। इस्लामी निज़ाम सेहत के साथ अल्लाह हेल्थ सिस्टम में आपका मेज़बान, आपका तबीब, आपका मौलिज, हार्बलिस्ट, नेचुरोपैथिक डॉक्टर जमील महरवी आपको खुश आमदीद कहता है। उम्मीद है दोस्तों आप सब ठीक ठाक होंगे, खैर वफ़ियत के साथ होंगे और आपको हमारा ये प्रोग्राम, हमारी कावश जो है ये बहुत ज़्यादा पसंद आती है। आप इसको शेयर भी करते हैं और ख़ुद भी इससे जो है वो बड़ा अच्छा अफादा जो है वो आप इससे हासिल करते हैं। दोस्तों आज जो हमारा मौजू है बज़्म महरवी के अंदर, उसमें आज हम आपसे बात करने वाले हैं बवासीर के हवाले से, जिसको हम पाइल्स कहते हैं, यानी जिसमें खूनी बवासीर भी होती है, बादी बवासीर भी होती है, और उसके बाद फिशर और फेस्चूला वगैरह जिसको आप मोके या मसे भी कहते हैं। ये मुख्तलिफ मसाइल हैं दोस्तों जो इसमें जो है वो जन्म लेते हैं। सो आज हम इसके हवाले से आपको डिटेल से बताने वाले हैं ताकि आप इस बीमारी से अपने आप को कैसे बचा सकते हैं। अल्लाह ताला ने कोई भी मर्ज़ जो है वो इलाज नहीं है, हर बीमारी की शिफा अल्लाह के पास मौजूद है, बशर्ते कि दोस्तों अगर हम अल्लाह ताला के निज़ाम सेहत को फॉलो करें और जहाँ पे अल्लाह ने शिफा रखी है, चूँकि अल्लाह ने कुरान में फरमाया है वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरान मा हुवा शिफा व रहमतुल लिल मोमिनीन, बेशक हम नाज़िल करते हैं इस कुरान में ऐसी चीज़ें जिनमें सरासर शिफा है और ये बाइस रहमत है मोमिनीन के लिए। तो सो दोस्तों आइए हम चलते हैं आज अपने वीडियो की जानब, जहाँ पे हम आपको आज बताने जा रहे हैं कि ये जो हम मैदा है उससे जो तज़ाबियत होती है, उससे जो एसिडिटी होती है, उसकी वजह से हमारे मैदे में अल्सर होता है, आंतों में अल्सर होता है, बड़ी आंत के अंदर अल्सर हो जाता है और फिर उससे खूनी और बादी बवासीर जो है वो कैसे जन्म लेती है और फिर उससे क्या क्या मसाइल पैदा होते हैं और फिर हम उससे कई सालों से इस बीमारी के अंदर जो है वो मुब्तला हैं और मुख्तलिफ दवाइयाँ खाने के बावजूद हमें इसका जो है वो इलाज जो है वो शाफ़ी नहीं मिल रहा। तो अल्लाह ताला के निज़ाम सेहत तिब्ब नबवी, तिब्ब कुरानी की तरफ लौट आइए। हमारी अपनी ईस्टर्न मेडिसन जो है वो मौजूद है, हम उसको छोड़कर यानी जो फ़रंगी तिब की अद्वियात हैं हम उसका सहारा लेकर अपने मर्ज़ को मज़ीद बिगाड़ते चले जाते हैं। मांगते फिरते हैं अगयार से मट्टी के चिराग, अपने खुर्शीद पे फैला दिए साए हमने, यानी वो जो कुरान, जो हमारी ज़ाब्ता हयात, जो एक मुकम्मल दीन ज़िंदगी करने का तरीका अल्लाह ने हमें दे रखा हुआ है, हम उसको छोड़कर हम किसी और डगर चले गए, जिसकी वजह से हम बहुत ज़्यादा बीमारियों के अंदर फंस के रह गए हुए हैं। तो आइए बिला तमहीद हम चलते हैं दोस्तों अपनी वीडियो की जानिब। बवासीर जो है ये इमराज़े मक़द में से एक है जो दो किस्म की होती है। एक होती है बवासीर बादी और एक होती है बवासीर खूनी। इसकी वजाहत जो है वो मैं आपसे करता चलूँ तो बवासीर बादी जो होती है इसे बवासीर बैरूनी भी कहते हैं। इसका आगाज़ मैदे की खराबी और कब्ज़ से होता है। इस मर्ज़ की वजह से आहिस्ता आहिस्ता मकद के किनारे मोटे और सख्त होना शुरू हो जाते हैं। शुरू में दोस्तों पखाना सख्त आता है और बाद में कब्ज़ की अलामत जन्म ले लेती है, खारिज भी होती है और वक्त के साथ साथ मसे भी बन जाते हैं, जिसको आप मोके भी कहते हैं। पखाना के खराज के वक्त दर्द भी होता है। चटपटी या तेज मसाले वाली गज़ा खाने की सूरत में इखराज ब्राज, यानी जब पखाना आता है उसके वक्त शदीद दर्द और जलन होती है। बवासीर का आगाज उस वक्त होता है जब जिस्म में तुरशी व तज़ाबियत यानी सर्द खुश्क यानी उजलाती असाबी मादे की ज्यादती हो जाती है। इस मादे को सोदावी जहर के नाम से भी याद किया जाता है। याद रखें दोस्तों, जिन ग़िज़ाओं का जायका तुर्श होता है और ठंडी तासीर रखती हैं, ऐसी ग़िज़ाओं के इस्तेमाल से मर्ज़ जो है वो बढ़ता ही चला जाता है। मिसाल के तौर पे छाछ यानी लस्सी, दही, बड़ा गोश्त, सेब, फालसा, लोबिया और ऐसी खटास वाली चीज़ें जो जिनमें जैसे कैल्शियम और विटामिन सी से भरपूर जो ग़िज़ाएं होती हैं, ये भी सोदावी असरात रखती हैं। तो है खूनी बवासीर, इसे बवासीर अंदरूनी भी कहते हैं। ये भी कब्ज़ की वजह से जन्म लेती है। इसमें मसे नहीं बनते बल्कि इखराज पखाना के वक्त खून का इखराज होता है।
انتڑیوں میں سوزش ہو جاتی ہے یعنی انٹسٹائن میں سوزش ہوتی ہے، پخانہ قبض اور جلن سے آتا ہے۔ یہ مرض خشک، گرم اور تیزابی غذاؤں کی زیادتی کی وجہ سے جنم لیتا ہے۔ اس کی وجہ سے دن بدن کمزوری میں اضافہ ہوتا ہے۔ شدید حالتوں میں کمی خون کی وجہ سے ہاتھ، پاؤں اور چہرہ زرد اور پلپلا بھی ہو جاتا ہے۔ یہ مرض چٹپٹی اور تیز مسالہ والی غذاؤں کے بکثرت کھانے سے پیدا ہوتا ہے، مثلا چکن، برائلر مرغی اور چکن کڑھائی، اور اس کے بعد چکن کے پیس، اور اس کے بعد باربیکیوز یعنی چکن بوٹی، ملائی بوٹی اور مختلف قسم کے جو ہم یہ لیتے ہیں باربیکیوز وغیرہ کی ہوئی چیزیں، اس کے بعد سجی ہے، پکوڑے، سموسے ہیں، کریلے ہیں، گوشت ہے، بڑا گوشت ہے، اور بازاری یعنی ہوٹلوں کا کھانا مسلسل کھانے کی وجہ سے یہ مرض جو ہے وہ پیدا ہوتا ہے۔ یہ بھی سوداوی مرض ہے۔ دوائی علاج کے ساتھ ساتھ پرہیز اور غذاؤں پر بھی توجہ جو ہے وہ ہمیں مرکوز کرنی چاہیے، کیونکہ پرہیز غذاؤں کے تعین کے بغیر علاج نامکمل بلکہ ادھورا ہوتا ہے۔ مرض کنٹرول ہونے کی بجائے بڑھتا ہے اور طبیب کی قابلیت اور عزت جو ہوتی ہے وہ بھی متاثر ہوتی ہے، داؤ پہ لگ جاتی ہے، مال اور وقت کا بھی ضیاع ہوتا ہے۔ برائے مہربانی کسی بھی مرض کے علاج کے لیے جو ہے وہ یہ فارمولہ ذہن نشین رکھیں کہ غذا جمع دوا جمع دعا مائنس پرہیز، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ جو ہے وہ شفائے کاملہ جو ہے وہ عطا فرماتے ہیں۔ کہ خشک گرم اشیاء کا کثرت سے استعمال یعنی تیز مرچ مسالہ جات کی زیادتی سے قبض جیسا عارضہ پیدا ہو جاتا ہے۔ جب مریض پخانہ کر لیتا ہے تو اس کو قبض کی وجہ سے زور لگانا پڑتا ہے، اور جب مقعد کے عضلات اور وریدوں پر دباؤ پڑتا ہے تو یہ باریک وریدیں پھٹ جاتی ہیں، ریپچ کر جاتی ہیں، اور ان سے خون جاری ہو جاتا ہے۔ عموماً اس خون کی رنگت سیاہی مائل ہوتی ہے، لیکن کثرت سے خون جاری ہونے کی وجہ سے یہ بالکل سرخ رنگ کا بھی آنا شروع ہو جاتا ہے۔ اس مرض میں سب سے پہلے خون آنے کو روکا جائے اور جسم میں پیدا ہونے والی خشکی یعنی تیزابیت، ایسیڈیٹی کو ختم کیا جائے، اور ایسی تمام غذاؤں سے پرہیز کیا جائے جو جسم میں بادی یعنی خشکی گرمی پیدا کرتی ہیں، اور وہ تمام اشیاء جن سے بواسیر پیدا ہوتی ہے، لہٰذا آپ ان کو ترک کر کے ایسی غذا استعمال کریں جو آپ کے جسم میں حرارت پیدا کرے۔ اس سے آپ کو قبض نہیں ہوگی اور نہ ہی تیزابیت بڑھے گی۔ اس کے علاوہ آپ صبح نہار منہ 1 چمچ تخم تارا میرا جو ہے وہ کھائیں، اور غذا میں سرخ مرچ کا استعمال جو ہے وہ بند کر دیں، اور رات کو سوتے وقت دودھ میں سونڈ کی آدھی چمچ ڈال کر حسب ضرورت مقدار جو ہے وہ اس کو گرم کر کے نیم گرم اور 1 چمچ دیسی گھی جو ہے اس کو ڈال کر آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے، تو یہ آپ کے لیے بے حد فائدہ کرے گا اگر آپ کی بواسیر وادی ہے جس میں موقع اور مسے بنے ہوئے ہوتے ہیں۔ تو دیکھا دوستو، آپ نے آج کی ہماری ویڈیو، آج کی ہماری کاوش آپ کو یقیناً پسند آئی ہوگی، اور آپ اس سے بھرپور جو ہے وہ استفادہ حاصل کریں گے۔ بیسیکلی وہی بات ہے کہ ہم نے اپنی غذاؤں کو چھوڑ کر جب سے ہم نے مغربی کلچر کو اپنایا، جب سے ہم نے مختلف ملکوں کی خوراک جیسے پیزا ہے، فاسٹ فوڈ ہے، جنک فوڈ ہے، فروزن فوڈ ہے، برگر ہے، اور مختلف شوارمے ہیں اور ایسی چیزیں ہیں، یعنی کبھی ہم چائنیز کھانا چاہتے ہیں، کبھی ہم تھائی فوڈ کی طرف جاتے ہیں، کبھی ہم کورین فوڈ کا سہارا لیتے ہیں اپنے ملک پاکستان کے اندر، تو یہ چیزیں جو ہے وہ انسان کو خراب کر کے بہت ساری بیماریوں تک جو ہے وہ پہنچا چکی ہوئی ہیں۔ اس کے علاوہ یہ جو ہمارے ہاں چکن کا بہت زیادہ استعمال، اور ایسے انڈے کا استعمال جس انڈے میں سے بچہ نہیں نکلتا، اور ایسی مرغی جو اپنی ٹانگوں پہ کھڑی نہیں ہوتی، اور دوسری بات یہ ہے کہ اس کو آگے انڈا نہیں وہ دے سکتی، تو ہم اس مرغی کا استعمال کرتے ہیں، تو یہ بھی بہت زیادہ تذابیت، ایسیڈیٹی، السر، آنتوں کا السر، جگر کی پتے کے امراض، گردے کے مسائل، جوڑوں کے مسئلے، پٹھوں کے مسئلے، اور اس کے علاوہ ہماری اعصابی کمزوری، اور اس کے بعد ہمارا جو ڈائجسٹو ڈس آرڈر ہے، اور ڈیو ٹو ڈائجسٹو ڈس آرڈر از اے مینٹل ڈس آرڈر، بہت زیادہ پبلک میں دنیا میں آ چکا ہوا ہے، پھیل رہا ہے، جس کو ہم ایچ پیلوری کہتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تمام مسائل جو ہیں یہ ہمارے ان چیزوں کی وجہ سے بگڑتے ہیں۔ آنتوں میں السر ہوتا ہے، اور اگر وہ السر جو ہے وہ اندر اس کے پرابلم کرے تو پھر اندر موقع مسے بنتے ہیں، جلن ہوتی ہے، اور اس کے بعد
जिसको हम बादी बवासीर कहते हैं। और इसी तरह से जब उसमें से खून रिसता है, वो इंटेस्टाइन जो है या जो उसके अंदर आर्टरीज होती हैं, जो वेन्स वगैरह रैप्च करती हैं, वहाँ से खून रिसता है तो फिर हमारे पखाने के साथ खून आने लग जाता है। और उस खून की वजह से फिर आपने देखा है कि कई सारे मसाइल, खून की कमी हो जाती है, HB लेवल लो होता है और कई सारे इश्यूज होते हैं और हम बेशुमार प्रॉब्लम का शिकार रहते हैं। तो इसलिए आज की इस वीडियो को ज़रा दोबारा से गौर से फिर देखिए और जिन चीज़ों के बारे में आपको बताया गया आप उस पर यकीनन तवज्जो देंगे, आपको ये प्रोग्राम पसंद आएगा। और इसकी अगली एपिसोड में इंशाल्लाह हम आपको बताएंगे कि कौन सी ग़िज़ाएँ जो हैं वो आप यानी बादी बवासीर में कौन सी ग़िज़ाएँ नहीं खाएंगे और कौन सी खाएंगे, और अगर खूनी बवासीर है तो उसमें कौन सी ग़िज़ाएँ खानी चाहिए और कौन सी ग़िज़ाएँ जो हैं वो आपके लिए नुकसानदेह हैं। हमारे साथ रहिएगा और वीडियो देखते रहिएगा। इसके साथ ही अपने मेज़बान, अपने तबीब, अपने मौलज हर्बलिस्ट नेचुरोपैथिक डॉक्टर जमील मेहरवी को दीजिए इजाज़त। मिलते हैं अगली वीडियो में इंशाल्लाह। तब तक अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हम सब का हामी व नासिर।